हालेलुया। हालेलुया। मैं इस पाम संडे में आप सबों को वेलकम करता हूँ। आमीन। हालेलुया। हालेलुया। खड़े खड़े हम एक आयत मुकद्दसा की तलावत करेंगे, उसके बाद फिर आप बैठ सकते हो। यूहन्ना की अंजील उसका 12वां चैप्टर और उसकी 12वीं आयत मुकद्दसा को देखिए। यूहन्ना की अंजील उसका 12वां चैप्टर है और उसकी 12वीं आयत मुकद्दसा से हम पढ़ना शुरू करेंगे और उसकी हम 16वीं आयत तक पढ़ेंगे। ध्यान से सुनिएगा जो बाइबल लेकर आए हैं। दूसरे दिन बहुत से लोगों ने जो ईद में आए थे ये सुनकर कि यीशु यरूशलेम में आता है, बाइबल क्या लिखा है, खजूर की डालियां ली और उसके इस्तकबाल को निकलकर पुकारने लगे। क्या पुकारने लगे? होशाना। क्या पुकारने लगे? होशाना। मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आता है और इस्राएल का बादशाह है। जब यीशु को गधे का बच्चा मिला तो उस पर सवार हुआ, जैसा कि लिखा है कि ऐ सायोन की बेटी मत डर, देख तेरा बादशाह गधे के बच्चे पर सवार हुआ आता है। 16वीं आयत में लिखा है, उसके शागिर्द पहले तो ये बातें ना समझे, लेकिन जब यीशु अपने जलाल को पहुंचा तो उनको याद आया कि ये बातें उसके हक में लिखी हुई थी और लोगों ने उसके साथ ये सलूक किया था। कलाम मुकद्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाई से बरकत है। सब बोलिए आमीन। अब बैठ सकते हैं। थैंक यू लॉर्ड जीसस। ये रुमाल मुझे दे देना। बाइबल मुकद्दस के अंदर जिस हिस्से को आज हमने पढ़ा है, याद रखिए ये पाम संडे से मुतालिक है, ये उसके बारे में है और ये संडे याद रखिए हमारे लिए स्पेशल एक दिन है। मसीहत की तारीख में आज की चर्चिज में इस दिन को बड़े जोशो खरोश से मनाया जाता है। उसकी वजह यह है कि यीशु मसीह बड़ी जलाली और फातिहाना अंदाज में, बाइबल कहती है, वो यरूशलेम के अंदर दाखिल हुए। अब ध्यान करिएगा सभी, हमने यहां पर अपने मोबाइल सभी ऑफ कीजिए, जितनों के पास मोबाइल है वो ऑफ कर लीजिए। यहां सुनिए, दूसरे दिन बहुत से लोगों ने जो ईद में आए थे ये सुनकर कि यीशु यरूशलेम में आता है, खजूर की डालियां लेकर, लिखा है, उसके इस्तकबाल को निकले। और मैं आपको कह रहा हूं, चर्च में आज जितनी भी मसीही रस्मों रवाज या रीत रवाज या त्यौहार जो मनाए जाते हैं, उनमें ये एक खूबसूरत त्यौहार है जिसमें सभी बच्चे बड़े डालियां लेकर चर्च में आते हैं ताकि उस रीत को कायम रखा जाए जो यरूशलेम के अंदर दोहराई गई और जिसका जिक्र जकरिया की किताब में मरकूम है। यहां पर सुनिए, इस हवाले में यीशु मसीह को यरूशलेम में हम एलानिया और फतेहाना अंदाज में उसे दाखिल होते देखते गए। और बाइबल ये कहती है यहां पर जो हमने पढ़ा कि यीशु मसीह यरूशलेम में दाखिल हुए। आपको पता है यरूशलेम में दाखिल होने का मतलब क्या था? बोलो, दुखों में दाखिल होना, मुसीबतों में दाखिल होना। बाइबल मुकद्दस के अंदर इस बारे में जिक्र मौजूद है कि जब यीशु मसीह ने यरूशलेम के अंदर आने के लिए कदम रखा तो पहले से शागिर्दों को सारे उन हालात से आगाह कर दिया जो यरूशलेम में यीशु मसीह पर और उसके शागिर्दों पर वकूअ में आने वाले थे। पढ़ेंगे एक वर्ष को, मत्ती की अंजील 20वां बाब उसकी 17वीं आयत को। मत्ती की अंजील उसका 20वां चैप्टर उसकी 17वीं आयत को देखिए। यरूशलेम में आने का मकसद या मतलब क्या था? आइए इसको पढ़िए। मत्ती की अंजील उसका 20वां चैप्टर और हम उसकी पढ़ेंगे 17वीं से 19वीं आयत मुकद्दसा। यरूशलेम जाते हुए यीशु 12 शागिर्दों को अलग अलग ले गया और राह में उनसे कहा, 18वीं वर्ष में, देखो हम यरूशलेम को जाते हैं और इब्ने आदम सरदार काहिनों और फकीरों के हवाले किया जाएगा।
وہ اس کے قتل کا حکم دیں گے. 19 آیت کیا کہتی ہے؟ اور اسے غیر قوموں کے حوالے کریں گے تاکہ وہ اسے ٹھٹھوں میں اڑائیں اور کوڑے ماریں اور صلیب پر چڑھائیں اور وہ تیسرے دن کیا لکھا ہے؟ زندہ کیا جائے. آپ اندازہ کیجئے یسوع مسیح کو پتا ہے یروشلم میں جانے کا مطلب کیا ہے. یروشلم میں جانے کا کیا مطلب ہے؟ کوڑے کھانے، ٹھٹھوں میں اپنے آپ کو بائبل کہتی ہے حوالے کر دینا کہ لوگ مجھے ٹھٹھوں میں اڑائیں. یسوع مسیح کو یروشلم میں جو کچھ ہونے والا تھا ہم یہ پڑھتے گئے وہ سب کچھ ان کو پہلے سے علم تھا. ہم سوچیں جب ہمیں اس چیز کا اندازہ ہو کہ آنے والے وقت میں یہ سب میرے ساتھ ہونے والا ہے، ہم بچاؤ کی ترکیبیں نہیں نکالتے، ہم طریقے بناتے گئے، ہم اس موقع سے نکلنے یا بھاگنے کی کوشش کرتے گئے. اور یہاں میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں انجانے میں کوئی دکھ سہنا پڑے تو دکھ کی تکلیف کم ہوتی ہے اور پھر اس میں تسلی بنی رہتی ہے، کیونکہ جو بھی آتا ہے وہ یہی کہتا ہے کاش آپ کو پتا ہوتا تو یہ سب آج آپ کے ساتھ نہ ہوتا. تو ہمیں یہ تسلی ہوتی ہے کہ جو کچھ میں نے سہا ہے اس کے بارے میں مجھے تو پتا ہی نہیں تھا، تو اس میں نے کہا تکلیف کم ہوتی ہے کیونکہ امید بنی رہتی ہے. لیکن سوچو جو دکھ، جو تکلیف جس کے بارے میں ہمیں پہلے سے پتا ہو اور وہ ہمیں جھیلنی پڑے، اس کا درد بھی زیادہ ہوتا ہے کیونکہ اس میں تسلی نہیں ہوتی. آنے والے کہتے گئے جب آپ کو پتا تھا تو آپ بچے کیوں نہیں؟ آپ نے طریقے کیوں نہیں نکالے؟ تو آپ نے جان بوجھ کر یہ سہا ہے، اس میں ہماری کیا غلطی ہے؟ تو اس میں کوئی تسلی نہیں ہوتی. اور یہاں میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یسوع مسیح بائبل کہتی کہ دوسرے دن لکھا ہے بہت سے لوگوں کے ساتھ جب وہ عید کے لیے آئے تھے یروشلم میں داخل ہوئے. تو یروشلم میں داخل ہونے کا کیا مطلب ہے؟ بولیے. دکھوں میں داخل ہونا. کیسا خوبصورت یہ ایگزامپل ہے آج کے لوگوں کے لیے کہ جب تمہیں ستاو سہنا پڑے، جب تمہیں دکھ اٹھانے پڑے، جب اذیت اور پریشانی کا تمہیں سامنا ہو تو یہ نہیں کہا کندھے جھکا کر یا بڑے مسکین بن کر یا بڑے ایسے دکھی بن کر ان کو فیس کرو، سینہ چوڑا کر کے اور خوشی کے ساتھ انہیں فیس کرو. کیونکہ بائبل یہ کہتی ہے یسوع مسیح کی یروشلم میں نہیں دکھوں میں انٹری ہوئی ہے، اذیت میں، پریشانی میں، مصیبت میں. ان چیزوں کے اندر جب یسوع مسیح انٹر ہوئے تو بائبل کہتی کہ انہوں نے بڑے جلالی اور بڑے فاتحانہ انداز میں انہوں نے انٹری کی ہے. بولو آمین، ہاللویا. ایک ورس پڑھیں گے پہلا پترس اس کا، آئیے 4 چیپٹر اس کی 12ویں آیت مقدسہ دیکھیے. پہلا پترس کا خط اور اس کا 4 چیپٹر اور ہم اس کی 12ویں آیت مقدسہ دیکھیے میرے ساتھ کیا لکھا ہے. اے پیارو، جو مصیبت کی آگ تمہاری آزمائش کے لیے تم میں بھڑکی ہے، یہ سمجھ کر اس سے تعجب نہ کرو کہ یہ انوکھی ایک بات ہوئی ہم پر واقعہ ہوئی ہے. 13ویں ورس میں لکھا ہے بلکہ مسیح کے دکھوں میں جوں جوں شریک ہو. کیا لکھا ہے؟ کیا کرو؟ بولیے کیا کرو؟ آمین. کیا کرو؟ خوشی کرو تاکہ اس کے جلال کے ظہور کے وقت بھی نہایت تو خوش و خرم ہو. آج مجھے یہ بتائیے دکھ سہنا خوشی کی بات لگتی ہے کہ دکھ کی بات لگتی ہے؟ آج دکھ سہنا، مصیبت سہنا خوشی کی بات نہیں لگتی. اور میں نے کہا بائبل یہ کہتی ہے کہ جب تمہیں دکھ سہنے پڑے تو یہ مت سمجھو کہ یہ کوئی انوکھی چیز ہم پر ہوئی. اس نے کہا خوشی کرو اس لیے کہ اس دکھ میں تمہارا سکھ ہے، اس ٹیسٹ میں تمہاری پرموشن ہے، تمہاری ٹیسٹمنی ہے. بائبل یہ کہتی ہے یہ تمہاری سٹوری بننے جا رہی ہے تاکہ سٹوری ہو تو گلوری بھی خدا تمہاری کھڑی کرے. اور بائبل یہ کہتی ہے یسوع مسیح باوجود اس کے کہ وہ جانتے تھے کہ یروشلم میں مجھے مارا جائے گا، مجھے ستاو سہنا پڑے گا، مجھے
دکھ اٹھانے پڑیں گے, صلیب پر چڑھایا جائے گا, کوڑے مارے جائیں گے, فقی فریسی ایسے فتوے مجھ پر لگائیں گے اور ایسے الزامات مجھ پر کریں گے جو میں نے کیے ہی نہیں ہے. اور میں یہ کہتا ہوں ایک بھی یسوع مسیح کے چہرے پر ندامت کا نشان نہیں تھا, ایک بھی پریشانی کا نشان نہیں ہے. آپ امیجن کیجئے آج سے سن 2021 سال پہلے آج ہی کے دن اس دھرتی پہ جب وہ یروشلم میں داخل ہوئے تو بڑا سینہ چوڑا کر کے خوشی سے جلال سے وہ یروشلم کے اندر داخل ہوئے, حالانکہ ان کو پتا تھا کہ یہ سب کچھ میرے ساتھ ہونے والا ہے. اس لیے میں نے کہا جب ہم کرسچن لائف جینے کا سوچتے ہیں تو وہاں لکھا ہے تم ستاو سہنے کے لیے آئے ہو, تم پکنک منانے کے لیے نہیں. لکھا ہے جتنے دینداری کی زندگی گزارنا چاہتے ہیں وہ سبھی کے سبھی کیا ہوں گے, بولیے ستائے جائیں گے, انہیں دکھ اٹھانا پڑے گا. اور یہاں ہم یہ سیکھ رہے ہیں یسوع مسیح کا کیا خوبصورت اگزامپل ہے کہ جب وہ یروشلم میں آئے ہیں تو انہوں نے اس دکھ کو دکھ کی بات نہیں جانا, خوشی کی بات جانا. اس کی پتہ ہے کیا وجہ تھی؟ کرنتھیوں کے اندر لکھا ہے کہ یہ ستاو یا یہ دکھ پل بھر کا, اس نے کہا تمہارے لیے ابدی جلال پیدا کرے گا. پل بھر کا دکھ ہو سکتا ہے یہ دکھ ابراہیم کی طرح 23 سال 24 سال کا ہو سکتا ہے یہ دکھ یوسف کی طرح 13 سال کا ہو سکتا ہے یہ داؤد کے جیسے 15-16 سال کا یہ دکھ ہو, لیکن بائبل کہتی ہے تمہارے لیے پل بھر کا ہے. کیونکہ جب ہم کمپیئر کرتے ہیں ہیون کی چیزوں کے ساتھ ان کو تو یہ درد بہت کم لگتا ہے, کیونکہ وہاں کی چیزیں پرماننٹ ہیں اور بائبل کہتی ہے وہ جلال سے بھری ہیں. سب بولو آمین. اس لیے میں نے کہا یسوع مسیح کو پتا تھا کہ مجھے ستاو تو سہنا ہے لیکن ایک اجر ہے جو میرا ویٹ کر رہا ہے, ایک اتھارٹی, گلوری اور بلیسنگز ہیں جو میرا حصہ بننے جا رہی ہیں. سب بولو آمین. یہاں پر 12ویں ورس میں یوحنا کی انجیل 12ویں باب کی 12ویں ورس میں لکھا ہے اور دوسرے دن بہت سے لوگ, کیا لکھا ہے بولیے, بہت سے لوگ. ہم بائبل سے یہ پڑھتے ہیں بہت سے لوگ. آپ کو پتا ہے یہ بہت سے لوگ نہ تو فقی فریسی تھے, نہ صدوقی تھے, اور نہ یہ یروشلم کے لوگ تھے. یہ بہت سے لوگ پھر کہاں سے آ گئے؟ بائبل یہ کہتی کہ واقعہ یہ سب یروشلم کے اندر ہوا ہے, اور یہ تو بالکل ایسے ہی تھا, محاورہ ہے چراغ کے نیچے اندھیرا. یروشلم کے اندر چراغ چمکا لیکن یروشلم میں اندھیرا ہے کیونکہ ان کو پتہ ہی نہیں چلا. بائبل کے اندر آئیے اس ورس کو پڑھیں گے میرے ساتھ. دیکھو 12واں چیپٹر اس کی 9 ورس میں لکھا ہے, یوحنا کی انجیل 12واں چیپٹر اس کی 9 ورس میں. بس یہودیوں میں سے عوام یہ معلوم کرتے کہ وہاں ہے نہ صرف یسوع کے سبب سے آئے بلکہ اس لیے بھی کہ لازر کو دیکھیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد پھر ہم پڑھیں گے 55 آیت سے 11واں چیپٹر اس کی 55 ورس میں. اور یہودیوں کی عید فصح نزدیک تھی اور بہت لوگ فصح سے پہلے کہاں سے آئے تھے بولیے؟ دیہات سے یروشلم کو گئے تاکہ اپنے آپ کو کیا کریں؟ بائبل کہتی ہے کیونکہ یہ یہودیوں کا طریقہ کار تھا, ان کے جب بھی مقدس تہوار آتے تھے ان کو منانے کے لیے یہ لوگ یروشلم میں آتے تھے. اور بائبل کہتی ہے دیہاتوں کے لوگ یروشلم کے اندر جمع تھے, یہ شہر کے لوگ نہیں تھے, اور نہ یہ اونچلے طبقے کے لوگ تھے, یہ چھوٹی ذات کے عوام کے بارے میں لکھا ہے. بائبل یہ کہتی ہے یہ دیہاتی لوگ تھے اور نچلے طبقے کے لوگ تھے. ہو سکتا ہے غیر قوم کے بھی لوگ ہوں پر یہودی بھی ان میں تھے, کیونکہ لکھا ہے وہ اپنی عید سے پہلے وہاں پر آئے تھے تاکہ اپنی طہارت کے دنوں کو پورا کر پائیں. ہم نے کیا پڑھا ہے؟ بہت سے لوگ کون سے تھے بولیے؟ تو یروشلم کے لوگ کہاں تھے؟ جہالت میں. یروشلم کے لوگ جہالت میں تھے, وہ لوگ اس کے استقبال کو نہیں نکلے. ان لوگوں نے تو یسوع مسیح کی مخالفت کی کہ ان کو منع کر, یہ کیوں چلاتے گئے.
जितने लोग यीशु मसीह के इस्तकबाल को इकट्ठे हुए, उनमें से ज्यादातर लोग लिखा है इर्द गिर्द के गांवों के और देहातों के लोग थे, अनपढ़ और मैंने कहा आम तबके के वो लोग थे। और यरूशलेम के लोग अगरचे वो यरूशलेम में थे, लेकिन बाइबल ये कहती है वो रूहानी एतबार से तारीकी में थे। अगरचे वो उजाले में होते तो वो जान लेते कि ये जकरिया की नबूवत है जो पूरी होने जा रही है। बाइबल के अंदर हम ये पढ़ते गए, जितने लोग हैकल के करीब थे उतने की लोग हैकल से दूर थे। तो हैकल के करीब कौन थे? बकी फरीसी, सदूकी और शरा के आलम, ऐसे लोग बाइबल कहती है हैकल के तो करीब थे। हर संडे, हर सैटरडे वो सब्बत के दिन प्रचार तो करते गए, लेकिन पता ही नहीं कि प्रचार पूरा हो चुका है, पता ही नहीं कि वो नबूवतें वजूद में आ चुकी हैं और जीसस क्राइस्ट की शक्ल में हूबहू वो सब चीजें पूरी हो चुकी हैं। सब बोलिए आमीन। बाइबल ये कहती है सब लोग देहातों के थे। अब यहां पर मैं आपको बताऊं, इतनी बड़ी भीड़ जमा हुई तो इसकी दो वजूहात थी। इतनी बड़ी भीड़ जो यहां जमा हुई तो इसकी मैंने कहा दो वजूहात थी। पहली वजह क्या थी? बाइबल कहती लोग जोक दर जोक लाजर को देखने के लिए आए थे। अगर 11वां चैप्टर 10वां चैप्टर ये आप पढ़ते हो, हम बाइबल के अंदर ये पढ़ते हैं यीशु मसीह का दोस्त मर गया था और फिर यीशु मसीह ने उसे जिंदा किया। इस मौजज़े की खबर यरूशलेम से आगे गिरदो नवा में देहातों में गूंज गई। लोगों के अंदर तजस्सुस पैदा हुआ, अच्छा लाजर जिंदा हुआ है तो कितने दिन उसे मरे हो गए। यहूदियों की ये सोच थी, उनका अकीदा था कि 3 दिन तक रूह जो है वो धरती पे रहती है और अगर कोई भी पावरफुल या माइटी जन या कुदरत से भरा कोई भी नबी हो तो उसे वापस बंदे में ला सकता है। ये उनका अकीदा था। अब यीशु मसीह ने उनके इस अकीदे को गलत साबित करने के लिए लिखा है चौथे दिन वो आए। कितने दिन आए? क्योंकि बाइबल कहती है लाजर को 4 दिन कब्र में पड़े हो गए। अब उनको ये तसल्ली हो चुकी थी कि लाजर की कब्र अब धरती पे, उसकी रूह अब धरती पे नहीं है, वो पाताल में है। और यीशु मसीह चौथे दिन लाजर की कब्र पर आकर उसे जलाते गए, जिंदा करते गए, ये साबित करने के लिए कि जो यहां पर है उसके पास आसमान, जमीन और पाताल का अख्तियार है। वो जो चाहे वो कर सकता है। आमीन। इसलिए हम ये पढ़ते हैं, बाइबल कहती है, मैंने कहा यरूशलेम के अंदर इतनी बड़ी भीड़ जमा हुई तो दो उसके रीजंस थे। पहला रीजन क्या है? लोग जोक दर जोक लाजर को देखने आए। और दूसरा सबब यह था कि लोगों के लिए वो ईद का दिन था। ईद का दिन ये मतलब नहीं कि ईद उसी दिन थी। ईद फसा जो हम जुमेरात को मनाने वाले हैं, ये दिन उसी के चल रहे थे। यहूदियों के खुशी के दिन याद रखिए 8-8 दिन चलते थे, 7-7 दिन चलते थे। उनकी ईद, उनके त्योहार हमारे जैसे नहीं होते थे कि 1 दिन में खत्म, 2 दिन में खत्म। उनके त्योहार 8-8 दिन, 7-7 दिन चलते हैं। हमने यहां पर ये पढ़ा है, इसको पढ़ लीजिए। 11वां चैप्टर उसकी 54 वर्ष, यूहन्ना की इंजील 11वां चैप्टर और हम उसकी 54 वर्ष को पढ़ेंगे। क्या लिखा है? बस उस वक्त से यीशु यहूदियों में एलानिया नहीं फिरा, बल्कि वहां से जंगल के करीब के इलाके में इफ्राइम नाम एक शहर को चला गया और अपने शागिर्दों के साथ वहीं रहने लगा। 55 वर्ष में मैं पढ़ता हूँ, लिखा यहूदियों की वे फसा नजदीक थी और बहुत लोग फसा से पहले देहात से यरूशलेम को गए ताकि अपने आप को पाक करें। अगली वर्ष में लिखा है 56 में, पास वो यीशु को ढूंढने और हैकल में खड़े होकर आपस में कहने लगे, तुम्हारा क्या ख्याल है, वो ईद में नहीं आएगा? क्या वो ईद में नहीं आएगा? सरदार काहिन और लिखा है फरीसियों ने हुक्म दिया
دے رکھا تھا کہ اگر کسی کو معلوم ہو کہ وہ کہاں ہے تو اطلاع دے تاکہ اسے پکڑے۔ اب بائبل یہ کہتی کہ لازر کے بارے میں اور یسوع مسیح کے بارے میں لوگوں کے اندر ایسا تجسس تھا، کیونکہ لازر کا زندہ ہونا بھی انہیں دیکھنا تھا کہ کون سا ہے۔ آؤ اسے جا کر ملتے گئے کہ 3 دن جب تو نہیں تھا، دھرتی کے نیچے تھا یا کہاں بھی تھا، تو تیرا وہ عالم کیسا تھا۔ اور یسوع مسیح کو بھی ملنے کے لیے ان کے اندر تجسس تھا کہ آؤ اس کو ملے، وہ کیسا ہے اور کیسی قدرت سے اس نے 4 دن کے مردے کو جلایا ہے۔ بائبل کے اندر ہم یہ پڑھتے ہیں یروشلم میں اتنی بڑی بھیڑ کیسے لگی؟ 2 وجوہات، کیا بولیے؟ لازر کو ملنا ہے اور یسوع کو ملنا ہے۔ دوسری، ان کی عید کا تہوار تھا اور اسے وہ سیلیبریٹ کرنے کے لیے آئے تھے۔ ہم نے یہاں پر یہ پڑھا ہے کہ وہ دیہات سے یروشلم کو آئے تھے تاکہ اپنے آپ کو ان رسموں کے لیے پاک کرے جو عید فصح پر۔ آپ بتائیے، جب ہم نے یوحنا 12واں باب اس کی 12ویں ورس کو پھر سے پڑھیں گے، یوحنا کی انجیل 12واں باب اس کی 12ویں ورس میں، دوسرے دن بہت سے لوگ یسوع نے جو عید میں آئے تھے یہ سن کر کہ یسوع یروشلم تھینک یو یہاں پر ہم نے دیکھا ہے وہ عید میں آئے تھے۔ اب یہ عید کون سی تھی بتائیے؟ عید فصح۔ یہ عید فصح کا تہوار کا وہ ٹائم تھا۔ عید فصح یاد رکھیے یہودی اس لیے مناتے تھے جیسے ہم 14 اگست مناتے ہیں۔ 14 اگست کیوں مناتے ہیں؟ پاکستان کی آزادی کا دن ہے۔ اور سیم یاد رکھیے عید فصح جب وہ مصر سے نکلے تھے اس رات انہوں نے برے ذبح کیے، ہر پریوار پیچھے ایک برا، اور انہوں نے سالم بھون کر کھایا، اور خدا نے کہا تھا یہ تمہارے چھٹکارے اور آزادی کا سال ہے، اسے نسل در نسل منایا کرنا۔ آمین۔ تو یہ وہی تہوار چل رہے تھے، اور بائبل کہتی اتنی بڑی بھیڑ یروشلم کے اندر لگی، اور وہ لکھا ہے کہاں کے لوگ تھے؟ دیہاتوں کے، یروشلم کے لوگ نہیں تھے۔ یہاں پر ہم نے یہ پڑھا ہے ان کے ہاتھ میں کیا تھا؟ بولیے۔ کھجور کی ڈالیاں۔ کھجور کی ڈالیاں وہ لے کر یسوع مسیح کا استقبال کرنے کے لیے آئے۔ بائبل کے اندر یاد رکھیے کھجور کن چیزوں کی علامت ہے؟ انہوں نے اور تو کوئی پودے نہیں لیے، اور کوئی ڈالیاں نہیں لی، اسپیشل کھجور کا ذکر یہاں پر لکھا ہے۔ کھجور یاد رکھیے غم کے بعد آرام اور چین کا نشان ہے۔ کس کے بعد بولیے؟ غم کے بعد بائبل ثابت کرتی ہے ریسٹ کا، سکون کا وہ نشان ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ جیون کا اور وہ فتح مندی کا بھی نشان ہے۔ کیا بولا میں نے؟ وہ ریسٹ کا مطلب، اب سوچو مصر کی غلامی وہ 400 سال کی تھی نبوت کے مطابق، لیکن دعا نہ کرنے کی وجہ سے، خدا کے ساتھ نہ چلنے کی وجہ سے وہ غلامی 430 سال کی ہو گئی۔ اس کے بعد جب وہ نکلے گئے تو یہ 430 سال کا ان کے اوپر غم تھا، اور عید فصح کو جب ان لوگوں نے منایا تو ڈالیاں، اور عید خیام کے دن بھی یہ ان کی عیدیں ہیں، ان میں بھی یہ ڈالیاں استعمال کرتے تھے وہ لوگ۔ تو یہ اس بات کا نشان تھا ہم نے جو غلامی کا غم سہا، جو دکھ اٹھایا، اس کے بعد خدا نے ہمیں چین دیا۔ یہ ڈالیاں لہرا کر وہ اس بات کا اقرار کرتے تھے کہ خدا نے ہماری جانوں کو آرام دیا ہے۔ میں نے کہا یہ فتح مندی کا نشان ہے، کیونکہ یسوع مسیح کا جب ہم پڑھتے کہ یروشلم کے اندر آنا، تو میں نے کہا وہ فتح مندی کے اس انداز میں یروشلم کے اندر داخل ہوئے، جبکہ بائبل کہتی ہے یروشلم میں آنے کا مطلب تھا دکھ اٹھانا، کوڑے لگنا، صلیب پر چڑھایا جانا، اور یہ سب کچھ جیسس کرائسٹ کو پہلے سے علم تھا۔ اور یہاں پر ہم یہ پڑھتے ہیں کہ کھجور کی ڈالیاں ان لوگوں نے لہرا کر یسوع مسیح کا استقبال کیا۔ پتہ ہے، یاد رکھو یہ خوش آمدید کہنے کا بھی نشان ہے۔
क्योंकि यीशु मसीह को उन्होंने खुश आमदीद कहा, वेलकम किया, इस्तकबाल किया उसका। और यहां एक चीज मैं आपको बताना चाहता हूं, अगर सोचो हमने डाली लहराकर एक रस्मी तौर पर उसको पाम संडे में आकर वेलकम कर दिया, और यहां हमने उसे वेलकम नहीं किया, इस दिल को नहीं खोला उसके लिए। बाइबल क्या कहती है? एक आदमी, एक शख्स जब धरती पे तौबा करता है, स्वर्ग में खुशी का समा होता है। स्वर्ग, बाइबल कहती है, उसके लिए खुशी मनाता है। आप सोचो कि आपकी तौबा पर हम में से कोई एक बपटाइज होता है, तौबा करता है, होली स्पिरिट से भरता है, पूरा हेवन उसके लिए झूम रहा है, पूरा हेवन विद गॉड, बाइबल कहती है, उसके लिए खुशी की जाती है कि आज उनमें से निकल के एक हमारे साथ शामिल हो चुका है। सब बोलो आमीन। तो सिर्फ इसे रस्मी तौर पर हम ना लहराएं, बल्कि पूरे हार्ट को उसके लिए ओपन करें कि खुदावंद, मैं अपने दिल में तुझे वेलकम करता हूं। इसलिए याद रखो, हमारे लिए खुशी समा तब बनता है खुशी का। आइए एक हवाला पढ़ेंगे मुकाशवा की किताब, उसका 7 चैप्टर, उसकी 9 वर्ष से पढ़ेंगे। मुकाशवा की किताब, उसका 7वां चैप्टर, उसकी 9वीं वर्ष में लिखा है, इन बातों के बाद जो मैंने निगाह की तो क्या देखता हूं, हर एक कौम और कबीला और उम्मत और अहले ज़बान कि एक ऐसी भीड़ जिसे कोई शुमार नहीं कर सकता। मतलब इसका है कि इतनी बड़ी भीड़ है, इतना हजूम है कि गिनती में नहीं है, गिना ही नहीं जा सकता। सफेद जामे पहने, खजूर की डालियां अपने हाथों में लिए हुए, तख्त और बला के आगे खड़ी हैं। आगे क्या लिखा है 10वीं आयत, और बड़ी आवाज से चलाकर कहती है कि निजात हमारे खुदा की तरफ से जो तख्त पर बैठा है और बला की तरफ से है। सब बोलो आमीन। मुकाशवा में बाइबल कहती है कि आसमानी मंजर जो हमें दिखाया गया, इस आसमानी मंजर में बाइबल कहती है इतनी बड़ी दुनिया है, इतने बड़े लोग हैं कि गिनती में नहीं है। और पता है, ये लोग चुने गए लोग हैं, ये वो लोग हैं जिन्होंने गम सहा, दुख सहा और उसके बाद हेवन में जा पहुंचे। ये उनके लिए अजर था, और उनको बर्रा के लहू से धुली हुई सफेद पोशाकें दी गई और उन्होंने पहनी। और जिस खजूर को हम धरती पे देखते हैं, उसको स्वर्ग में भी दिखाया गया। क्या बाइबल कहती है? ज़बूर की किताब में लिखा है, हम बाद में ज़बूर भी अक्सर गाते होते हैं, खुरमे दे दरख्त दे वांगू सादक लै लहावेगा। खुरमा कहते हैं खजूर को, कि खजूर के दरख्त के जैसे एक सादक लै लहाएगा। मैंने इसे क्यों कहा? ये जीवन का निशान है। सहरा में याद रखिए, जहां पर और दरख्त कोई उग नहीं सकते, सहरा की गर्मी को वो बर्दाश्त नहीं कर सकते, सहरा की खुश्की को मैंने कहा वो बर्दाश्त नहीं कर सकते, और जल्द पानी की कमी होने की वजह से सूख जाते हैं। आपको वहां पर खजूर नजर आएगी, है ना, लहलहाती, सरसब्ज। उसकी वजह क्या है कि खजूर अपना वजूद वहां भी कायम रख सकती है जहां पर और दरख्त निकल जाते हैं, गिर जाते हैं, सूख जाते हैं। अब बाइबल ये कहती है सादिक आदमी उसी के जैसा है। बीमारी आम आदमी को तो मार देगी, पर उसने कहा एक मसीही पर, एक सादिक पर जब वो आएगी, वो उसे झीलते झीलते, बर्दाश्त करते, उसके खिलाफ फाइट करते अड़ा और खड़ा रहेगा। गुर्बत एक आम आदमी पर तो आएगी, पर उसे मार देगी। परेशानी एक आम आदमी पर, हमने कई लोगों को सुसाइड करते देखा है। किस चीज की कमी होती है? पैसा होता है उनके पास, अच्छी वाइफ, गाड़ी, बंगला सब होता है, क्या नहीं होता? सिर्फ पीस नहीं होता, रेस्ट नहीं होता, सुकून नहीं होता। और बाइबल ये कहती है वो लोग निकल जाते हैं। कई बार याद रखो हमारी जिंदगी के अंदर ये चलता है, लेकिन अगर हम सादिक हैं और खजूर से तशबीह दी गई, तो मतलब ये है कि जैसे वो अपना वजूद कायम रखता है, बाइबल कहती तुम रख पाओगे।
बीमारी तो आएगी, वो तुम्हें मार नहीं पाएगी। परेशानी आएगी, पर वो तुम्हें मार नहीं पाएगी। सब बोलो आमीन, हालेलुया। हमने 10वीं आयत में एक लफ्ज पढ़ा है, उन्होंने कहा क्या नजात हमारे खुदा की तरफ से है? क्या हमारे खुदा की तरफ से है? बोलिए, नजात हमारे खुदा की तरफ से क्या है? ये कौन सी भीड़ कह रही है? जमीनी की आसमानी? आसमानी, क्योंकि रेवलेशन ये आसमान का मंजर है। मुकाशवा कहां का मंजर है? आसमान का। और आसमान के मंजर में सफेद जामे पहने, खजूर की डालियां अपने हाथ में लिए एक भीड़ पुकार कर कहती गए निजात हमारे खुदा के हाथ में है। यहां पर इंग्लिश लफ्ज आया है साल्वेशन, कि साल्वेशन खुदा के हाथ में है। यूनानी लफ्ज आया है सोटेरिया, 4991 नंबर का यह लफ्ज है। आसमानी भीड़ ये यूनानी का लफ्ज कहती है सोटेरिया हमारे खुदा के हाथ में है। क्या हमारे खुदा के हाथ में है? बोलिए, सोटेरिया। सोटेरिया मतलब प्रोस्पेरिटी, सोटेरिया मतलब डिलीवरेंस, सोटेरिया मतलब प्रिजर्वेशन, सल्वेशन, वेलफेयर। उसने कहा ये चीजें हमारे खुदा के हाथ में है। बाइबल याद रखो, जब आसमानी मंजर दिखा रही है तो बाइबल सिर्फ मुक्ति की ही बात नहीं करती, सिर्फ पापों से उद्धार की, पापों से छुटकारे की बात नहीं करती। बाइबल कहती है तुम्हारी प्रोस्पेरिटी भी, मतलब तुम्हारी कामयाबी भी उसके हाथ में है। बाइबल ये कहती है तुम्हारा छुटकारा, मतलब तुम्हारी डिलीवरेंस भी उसके हाथ में है। उसने कहा तुम्हारा महफूज रहना, प्रिजर्व होना, प्रिजर्वेशन, उसने कहा ये तुम्हारे खुदा के हाथ में है। सब बोलो आमीन। तो बाइबल मुकद्दस जिस यूनानी लफ्ज की बात करती है उसका ताल्लुक सिर्फ मुक्ति ही से नहीं है, सिर्फ मैंने कहा नजात से ही नहीं है, वो हमारी कामयाबी से जुड़ा है, हमारी खुशहाली से जुड़ा है, हमारे छुटकारे से जुड़ा है, हमारी हिफाजत से जुड़ा है। बोलो आमीन, हालेलुया। अब बाइबल ये कहती है यूहन्ना 12 बाब की 13वीं वर्ष में धरती की भीड़ क्या कहती है? होसना। क्या कहती है? बोलिए, आसमान की भीड़ क्या कहती है? सोटेरिया। आसमान की भीड़ कहती है सोटेरिया। और लिखा है उन लोगों ने बड़ी आवाज से चलाकर, निचली भीड़ अब्रानी का एक शब्द कहती है होसना। आसमानी भीड़ बुलंद आवाज में चलाकर यूनानी जुबान का एक लफ्ज कहती है सोटेरिया, सोटेरिया। और यूं हम ये पढ़ते गए, उसका मतलब प्रोस्पेरिटी, सल्वेशन, डिलीवरेंस। और यहां जब हम लफ्ज अब्रानी का पढ़ते गए होसना, क्या है लफ्ज? होसना। होसना मैंने कहा ये 5000, होसना 5614 नंबर का यह लफ्ज है। होसना 5614 नंबर का यह लफ्ज है, जिसका मतलब है सेव या हेल्प। बाइबल ये कहती है होसना का मतलब है हमें बचा, हमें मदद दे, हमें हेल्प दे। अब मुझे बताइए, जब धरती की भीड़ गधे के साथ आगे पीछे गए और गधे के ऊपर यीशु मसीह बैठा हुआ है और हाथों में डालियां लेकर वो क्या पुकार रखे गए? होसना। आसमानी भीड़ क्या पुकार रही है? ऊंची आवाज में बोलो। और निचली वाली भीड़ क्या पुकार रही है? होसना। निचली वाली भीड़ और आसमानी भीड़, इन दोनों को अगर पढ़ोगे तो एक लफ्ज तो मिलता है, मैच करता है, कॉमन है। उनके अंदर एक चीज, वो क्या है? नजात। होसना का मतलब है हमें नजात दे। सोटेरिया का मतलब है डिलीवरेंस, साल्वेशन के मतलब वो भी हमें बचा। अब सुनो, ज़बूर 118 की 25 वर्ष को पढ़ेंगे, देखो मेरे साथ। ज़बूर 118 की 25 वर्ष को देखिए, जितनों के पास बाइबल है वो जरूर पढ़िए। ज़बूर 118 और उसकी 25 वर्ष है। आ ए
खुदावन बचा ले, ए खुदावन खुशहाली बख्श। मुबारक है वो जो खुदावन के नाम से आता है। आगे 26 वर्ष को पढ़िए। मुबारक है वो जो खुदावन के नाम से आता है, हमने तुमको खुदावन के घर से दुआ दी है। आमीन। सब बोलिए आमीन। आमीन। अब यहां पर सुनिए, हमने एक और लफ्ज को लिखा है यहां पर, वो है यशा। क्या है? यशा। 3467 नंबर का यह लफ्ज है। ये अब्रानी का लफ्ज ज़बूर 118 की 25 में मरकूम है, जहां पर लफ्ज आया है हमें बचा ले। हमें बचा ले से क्या? यशा। बोलिए क्या? यशा। ऊपर आया है होसना। होसना का मतलब है हमें नजात दे। सोटेरिया मतलब नजात उसके हाथ में है, और यशा मतलब हमें बचा ले। और बाइबल मुकद्दस के अंदर ये 3467 नंबर का लफ्ज है, जिसका मतलब है विक्ट्री, सेव, डिलीवर, सेव, सल्वेशन, सेवियर, प्रिजर्व। बाइबल कहती है ये इसके इंग्लिश मीनिंग्स हैं। मतलब ये यशा की वुस्त को बयान किया गया है कि यशा सिर्फ निजात की बात नहीं करता, वो विक्ट्री की भी बात करता है। वो सिर्फ विक्ट्री की ही बात नहीं करता, वो तुम्हारी डिलीवरेंस की भी बात करता है। सब बोलो आमीन। अब यहां पर हमने 3 हवाला जात को पढ़ा। एक पढ़ा ज़बूर 118, मतलब ये पुराने अहदनामे का एक लफ्ज है यशा। और याद रखना ये लफ्ज ईद खयाम पर, कहां पर? बोलिए ईद खयाम पर यह लफ्ज इस्तेमाल किया जाता था। यहूदियों की कई ईदें हैं। ईद फसा, होसना का हमने जिक्र पढ़ा है ईद फसा पर, क्योंकि ईद फसा के वो दिन चल रहे थे और यीशु मसीह ने, बाइबल कहती गधे की सवारी जब की तो लोगों ने पुकार कर कहा। अब यहां सोटेरिया नहीं आया, क्या आया है? होसना। और बाइबल कहती जब आसमानी मंजर को मुकाशवा के अंदर दिखाया गया, वहां पर सोटेरिया। और जब अब्रानी भीड़ यानी ज़बूर में या पुराने अहदनामे में, तो उसके लिए लफ्ज यशा आया। और मैंने ये कहा 118 ज़बूर की 25 वर्ष को याद रखिए। ईद क़याम के दिन, ईद क़याम होती थी उनकी खैमों की ईद। कितने साल बोलिए वो खैमों में रहे? कितने साल? कितने? 40 साल। उनको रहना था 40 दिन, लेकिन वो 40 साल खैमों में रहे। और खुदावन ने कहा ये खैमों के दिन भी तुम याद रखना, और खैमों के दिनों को तुम ईद क़याम के तौर पर मनाना। और याद रखिए तब वो 118 ज़बूर की 25 वर्ष को डालियों के साथ लहरा कर बुलंद आवाज में इसे तलावत करते थे। और वो वर्ष थी, ऐ खुदावंद आप बचा ले, ऐ खुदावंद खुशहाली बख्श। अब बताइए इन तीनों भीड़ों के अंदर, पुराने अहदनामे की ज़बूर वाली, नए अहदनामे में यूहन्ना की इंजील की भीड़, मुकाशवा में आसमानी भीड़, एक लफ्ज सबों ने कहा, वो क्या था? निजात। क्या था? निजात, मुक्ति, उद्धार, निजात, सल्वेशन, होसना, सोटेरिया, यशा। अब इन लफ्जों के पीछे एक भेद था, वो मैं आपको बताना चाहता हूं। इजराइली अपने आबाओ अजदाद से इसके मुतालिक सुनते आए एक सेवियर आएगा। कौन आएगा? बोलिए एक सेवियर आएगा, एक मसीहा आएगा, एक डिलीवरर आएगा, और वो तुम्हें छुड़ाएगा। और बाइबल के अंदर ये पढ़ते हैं वो नस्लों से एक मसीहा का इंतजार कर रहे थे। अब उन्हें क्यों मसीहा चाहिए था? जब हम नए नामे में पढ़ते हैं तो वो वहां पर रोमियों की गुलामी में थे, रोमी उन पर हुक्मरान थे। और इस्राएलियों के लिए ये शर्मिंदगी की बात थी कि बावजूद इसके कि हम यहोवा की कौम हैं, बावजूद इसके कि हम इब्राहिम की नस्ल हैं,
बावजूद इसके कि हम मूसा की शरीयत पर चलने वाले हैं और हम पर हुक्मरान कोई और है। और यहां पर वो जिस सेवियर की बात कर रहे थे उनके अंदर इस बात का ईमान था कि जो आएगा, पहली चीज वो रोमियों से हमें छुड़ाएगा। क्या करेगा बोलिए? रोमियों से छुड़ाएगा। दूसरी चीज वो जमीन पर अपनी किंगडम को खड़ा करेगा, अपनी बादशाही को, अपने राज को खड़ा करेगा। और तीसरी चीज वो इज़राइल के दुख देने वालों से बदला लेगा, वो उनको मारेगा। इन तीन तरह की सोचों को वो लेकर चल रहे थे। इसलिए उन्होंने यशा कहा, इसलिए सोटेरिया कहा, इसलिए वो सना कहा कि कोई आए हमें बचाने के लिए। और बाइबल ये कहती है जब यीशु मसीह 12वें बाब की 12वीं वर्ष में उनको मिले, हम यहां ये पढ़ते हैं कि उनको ये चीज कहने में कुछ भी हिचकिचाहट नहीं हुई। 13वीं वर्ष में खजूरों की डालियां ली और उसके इस्तकबाल को निकल कर पुकारने लगे कि होसना। क्या लिखा है? मुबारक है वो जो, पहली चीज बोलो किसके नाम से आता है? दूसरी चीज इस्राएल का बादशाह है। अभी सुनिए, उन पर रूमी हुक्मरान थे और उन्हें अपना बादशाह चाहिए था, उन्हें अपना बादशाह चाहिए था। जब यीशु मसीह को उन्होंने देखा ना, ये तो पानियों पर भी चलता है, ये तो आंधी तूफानों को भी थमा सकता है, ये तो मछलियां रोटियां भी खिलाता है, ये तो मुर्दों को भी जलाता है। उन्हें यीशु मसीह के अंदर एक अच्छा लीडर, एक अच्छा आका, एक अच्छा खुदा नजर आया। और जब उन्होंने देखा कि इसकी शोहरत इतनी है कि इसके फॉलोअर हजारों में, लाखों में बढ़ गए, यहूदियों को लगा इसको बादशाह बना देना चाहिए, क्योंकि कोई भी तो ऐसी बात नहीं है इसमें कि ये बादशाह होने के ना अहल हो। बाइबल के अंदर ये पढ़ते गए, लोगों ने उसे 2 टाइटल दिए, 2 टाइटल्स। एक टाइटल ये दिया, ये खुदा के नाम से आता है। दूसरा टाइटल क्या है? ये इस्राएल का बादशाह है। और हम वचन में ये पढ़ते गए, साफ बाइबल मुकद्दस ये कहती कि वो यीशु मसीह के मौजज़ात और उसके प्रचार की वजह से इतने कायल हो चुके थे कि इससे बेहतर कोई हो ही नहीं सकता, इससे ऊपर कोई हो ही नहीं सकता। और ये याद रखो, वो लोग नहीं थे जो बाइबल को डेली हर सबक पढ़ने वाले गए, ये वो लोग थे जो देहातों के लोग थे। मैं इसीलिए कहता हूं चिराग के नीचे अंधेरा, कि यरूशलेम के लोग तारीकी में रहे और बाहर के लोगों ने आकर यीशु मसीह का वेलकम किया और उसे ये कहा कि ये तो खुदावंद है और ये बादशाह होने के अहल है और इस्राएल का यही बादशाह है। सब बोलो आमीन, हालेलुया। आइए जकरिया की किताब, उसका 9 चैप्टर, उसकी 9 वर्ष को पढ़िए। जकरिया की किताब मत्ती से पीछे है, ये 9 चैप्टर मत्ती से पीछे आपको मलाकी मिलेगा, मलाकी से ये आगे है। जकरिया 9 बाब की 9 वर्ष में लिखा है, ऐ बिन्नते सायून तू नहायत शादमान हो, ऐ दुख्तरे यरूशलेम खूब ललकार, क्योंकि देख तेरा बादशाह तेरे पास आता है। पहली चीज वो सादिक है, दूसरी चीज निजात उसके हाथ में है, तीसरी चीज वो हलीम है और गधे पर, बल्कि जवान गधे पर लिखा है सवार है। और अगली 10वीं वर्ष में लिखा है, और मैं इफ्राइम से रथ और यरूशलेम से घोड़े काट डालूंगा, जिनकी कमान तोड़ डाली जाएगी, वो कौमों को सुलह का मुजदा देगा और उसकी सल्तनत समुद्र से समुद्र तक और दरियाए फरात से इंतहाए जमीन तक होगी। सब बोलो आमीन, हालेलुया। इस वर्ष में 2 चीजों को पढ़ा है, गधे और घोड़े को। पढ़ा है कि नहीं पढ़ा? क्या लिखा है? घोड़े काट डालूंगा, और जो आने वाला है वो किस पर है? वो गधे पर सवार है। यहां यीशु मसीह की कुछ खुसूसियात को जकरिया ने डिस्कस किया।
پہلی چیز وہ بائبل کہتی ہے صادق ہے، اس کا مطلب ہے وہ اپنی حکومت صداقت سے چلاتا ہے، راستی سے چلاتا ہے، اس میں ذرا بھی طرفداری نہیں ہے، وہ نیائے کرتا ہے۔ دوسری چیز اس کے ہاتھ میں کیا ہے؟ نجات ہے۔ اب بتائیے ان سب حوالوں کے اندر ایک چیز ہے جسے بار بار کہا گیا ہے، سالویشن، سوٹیریا، ہوسانا، یشا، اور یہاں پر یہ پڑھتے ہیں زکریا نے بھی یہ کہا کہ نجات، اور یہ سوچو مکاشوہ کی وہ کتاب کہہ رہی ہے، باوجود اس کے ان سب باتوں میں سینکڑوں سال کا آپس میں گیپ رہا ہے، لیکن گفتگو کا سلسلہ سیم ہے۔ آمین۔ کڑی سے کڑی جوڑی گئی کیونکہ روح القدس لکھانے والا ہے۔ بائبل کے اندر یہ پڑھتے ہیں زکریا نے یسوع مسیح کی آنے کی جو منظر کشی ہے اس کو آگے لکھا اور بیان کیا، کہا وہ صادق ہے، وہ نجات اس کے ہاتھ میں کیا ہے، اس کا مطلب ہے کہ اسے اختیار ہے جتنے اس پر ایمان لائیں یہ انہیں سیلویشن دے، یہ انہیں پروسپیرٹی دے، یہ انہیں سیو کرے، یہ انہیں پرزرو کرے، یہ انہیں ہیل کرے، یہ انہیں ڈیلیور کرے، یہ اس کے اختیار میں ہے۔ سب بولو آمین، ہاللیلویا۔ تیسری چیز کیا بتائی؟ وہ حلیم ہے۔ کیا ہے بولیے؟ حلیم ہے۔ یہاں پر سوچو، جتنی بڑی پوزیشن ہے آج کے سماج میں، جتنی بڑی پوزیشن ہوتی ہے اتنی بڑی آکڑ ہوتی ہے، ہوتی کہ نہیں ہوتی؟ اتنا بڑا تکبر، اتنا بڑا گھمنڈ اس کے اندر ہوتا ہے۔ یسوع مسیح سے بڑی کسی کی پوزیشن ہو سکتی ہے؟ نہیں۔ اور یہاں پر سوچو اتنی بڑی پوزیشن، اور بائبل کہتی ہے وہ فروتن ہے، وہ حلیم ہے، وہ آج کے بادشاہوں کے جیسا نہیں ہے، وہ آج کے بڑی پوزیشنز کے لوگوں کے جیسا نہیں ہے کہ آکڑ اس میں ہو۔ ہم بائبل سے یہ پڑھتے ہیں وہ اپنے سارے فرزندوں کے لیے حلیم اور فروتن اور شفیق باپ ہے، وہ انہیں اپنانے کو ہر وقت تیار رہتا ہے، فقط وہ ہمارے جیون میں سلویشن کے لیے بھوک دیکھنا چاہتا ہے، سوٹیریا کے لیے، وہ سنا کے لیے۔ بولو آمین۔ کیونکہ لوگوں نے بےتابی سے للکار کر کہا وہ سنا، اس کا مطلب تھا ہمیں نجات دے۔ اگر آپ سے کوئی پوچھے وہ سنا کا کیا مطلب ہے، کیا مطلب ہے اس کا؟ آمین۔ یشا کا کیا مطلب ہے؟ ہماری مدد کر۔ سوٹیریا کا کیا مطلب ہے؟ یہ سارے لکھے ہیں۔ آمین۔ ان چیزوں کو یاد رکھیے۔ آج بھی میں چرچ میں پوچھ رہا تھا ہوسنا کا کیا مطلب ہے۔ نعرہ سب کو آتا ہے، نعرے میں کوئی شک نہیں ہے، پر پتہ بھی تو ہو کہ ہم کیا منہ سے کہہ رہے ہیں۔ اور یہاں پر میں نے کہا وہ حلیم ہے، اور بائبل یہ کہتی ہے اس میں پہلی بات کہ وہ غریب مزاج اور نرم طبیعت کا ہے، مطلب کہ اس نے اپنے آپ کو خالی کر دیا۔ اگر سوچو وہ اپنے جاہ و جلال اور اپنی اصلی حقیقت اور شان و شوکت میں آتا تو سوچو اگر ایک اینجل کو کوئی دیکھ لیتا تھا تو مر جاتا تھا، تو یسوع مسیح کو دیکھتا پھر کیا اس کا حال ہوتا؟ ایک فرشتہ اگر کوئی دکھ جائے، پرانے عہد نامے میں پڑھ لیجئے، لکھا ہے منوہا جو سیمسن کا باپ تھا، اسے پتا نہیں تھا یہ فرشتہ ہے، اور اسے باتیں کر رہا تھا، اور فرشتہ جاتے ہوئے آگ کے شعلے کی طرح اوپر چڑھ گیا، اسے اندازہ ہوا یہ تو فرشتہ ہے، اور بائبل کہتی ہے اس نے کہا ہم تو مر جائیں گے۔ یسایہ نے کہا اور بھی نبیوں نے کہا ہم نے خدا اور اس کے فرشتوں کو دیکھا، اب ہم زندہ نہیں رہیں گے۔ اس کا مطلب تھا کہ یسوع مسیح اپنے آپ کو خالی کر کے آیا، عاجز ہو کر آیا، فروتن ہو کر، حلیم ہو کر آیا۔ متی کی انجیل 11واں باب اس کی 30 ورس کو پڑھیے، متی کی انجیل 11واں چیپٹر اور اس کی 20ویں آیت مقدسہ کو پڑھیے۔ میرا جواں اپنے اوپر اٹھا لو اور مجھ سے سیکھو، کیونکہ میں حلیم ہوں اور دل کا فروتن، تو تمہاری جانیں آرام پائیں گی۔ ہماری جانیں کیسے آرام پائیں گی؟ اگر ہم اس کا جوا اٹھائیں گے۔ آمین۔ ہم اس کا جوا اٹھائیں گے۔ اب جوا بائبل یہ کہتی ہے اتنا
لکھا ہے وہ میرا جوا اپنے اوپر اٹھا لو اور مجھ سے سیکھو، کیونکہ لکھا ہے میں حلیم ہوں اور دل کا پروتن، تو تمہاری جانیں آرام پائیں گی۔ ہم بائبل سے یہ پڑھتے ہیں اس ورس کو، اس لیے مسیح نے کہا کہ تم لوگوں کا یا دنیا کا جوا اٹھا کر چلتے ہو، لعنتوں کا، بیماریوں کا، لیکن اس نے کہا میرا جوا اٹھا لو۔ ایک جگہ پر لکھا وہ نرم اور وہ ملائم ہے، اور یہاں بائبل یہ کہتی کہ میں حلیم اور پروتن ہوں۔ کیا یہ زکریا کے وہ الفاظ نہیں ہیں؟ بولیے، زکریا کے الفاظ نہیں ہے۔ زکریا نے کہا تھا وہ صادق ہے، وہ نجات اس کے ہاتھ میں ہے، وہ حلیم ہے اور گدھے پر، بلکہ جوان گدھے پر ہے۔ یسوع مسیح نے، بائبل کہتی کہ زکریا کے الفاظ کو، اس نبوت کو اپنے منہ سے اس کا کنفیس کیا کہ میں حلیم ہوں اور دل کا پروتن ہوں، اور بائبل کہتی ہے تمہاری جانیں آرام پائیں گی۔ میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں آج ہم پر ڈیپینڈ کرتا ہے ہم کس برڈن میں، کس جوئے میں اپنی لائف کو گزارنا چاہتے ہیں، شیطانی جوئے میں یا خدا کے جوئے میں۔ اب خدا کے جوئے کو ایسا کہہ سکتے ہو کہ یہ قوانین ہے، یہ شرع ہے، یہ نیم ہے، کیونکہ اس سے باہر اگر سوچو ایک بیل کو وہ بیل گاڑی میں جوتا جاتا ہے تو جو اس کے کندھے پر ہوتا ہے وہ جوا ہوتا ہے، وہ اس کو کندھوں پر اٹھا کر چلتا ہے، اور مسیح نے کہا تم میرے جوئے کو اٹھاؤ، تو اس کا جوا، میں نے کہا یہ بائبل مقدس ہے، اس کے قوانین ہے، اس نے کہا اس سے باہر مت چلو تو تمہاری جانیں آرام پائیں گی۔ سب بولو آمین۔ ہم قوانین میں جیتے گئے، آرام کا وعدہ ہے، ریسٹ کا، پیس کا، شانتی کا وعدہ ہے، اور میں نے آگے کہا کہ لوگ اسی لیے سوسائڈ کرتے گئے، پیسہ، اولاد، وائف اور بھی بہت کچھ ہے، ایک چیز کی کمی ہے، لائف میں ریسٹ نہیں، لائف میں پیس نہیں ہے۔ بڑے بڑے لوگوں کو سوسائڈ کرتے دیکھا گیا، میڈیا پر دکھایا گیا ہے، اس لیے بائبل مقدس کے اندر ہم یہ پڑھتے ہیں یہ یسوع مسیح کی زندگی اور خدمت کا یہ واحد ایسا موقع اور ایسا واقعہ ہے جہاں وہ شہر پر اپنے آپ کو اعلانیہ ظاہر کرتا ہے، باوجود اس کے کہ اسے پتہ ہے مجھے مارا جائے گا یروشلم میں، مجھے وہاں پر دکھ سہنا پڑے گا۔ ہم بائبل سے یہ پڑھتے ہیں یروشلم کے بارے میں مسیح نے بھی کہا کہ تجھ پر افسوس کہ تجھے تیری سرزمین میں نبیوں کے خون بہائے گئے۔ آپ کو پتہ ہے ایک نبی نے آ کر ساؤل سے بھی کہا تھا، یعنی پالوس سے بھی کہا تھا یہ جس کا کمر بند ہے اگر وہ یروشلم میں جائے گا تو اس کے ساتھ برا سلوک کیا جائے گا۔ یسوع مسیح کے ساتھ بھی برا سلوک کیا گیا۔ ہم یہاں پر ایک چیز کو دیکھتے ہیں، یوحنا 12 باب میں جو کچھ بھی ہوا اتفاق سے نہیں ہوا کہ لوگوں کو سواری کے لیے کچھ ملا ہی نہیں تو بولا چلو گدھے کو لے آؤ اور اسی پر بٹھاؤ اس کو، ایسا نہیں تھا۔ گدھے پر بیٹھنے کی دو وجوہات تھی، یسوع مسیح کا گدھے پر سواری کرنا اس کی دو وجوہات تھی۔ پرانے وقتوں میں یاد رکھو اگر کسی بادشاہ کو سفر کرنا ہوتا تو وہ قیمتی گھوڑے اپنے لیے چنتا۔ کئی بار ایسے بھی سنا گیا کہ لوگ ہاتھیوں پر سفر کرتے ہیں، ایسا ہی ہے۔ میں حیران ہوا کہ یسوع مسیح نے نہ کسی قیمتی گھوڑے کو چنا اور نہ کسی ہاتھی کا انتخاب کیا، اور اگر سواری کرنا ان چیزوں سے یسوع مسیح کو مطلب سوچو الگ کرنا تھا، اگر وہ اپنی اصل حالت دکھاتا، لوگوں پر ظاہر کرتا، تو پتہ ہے کروبی بھی یسوع مسیح کی سواری کے لیے آ سکتے تھے۔ بائبل کے اندر ہم یہ پڑھتے ہیں کہ کروبی، جب اینجلز کی سٹڈی آنے والے وقت میں ہم کبھی کریں گے اینجلز کی سٹڈی، اینجلز میں ایک کیٹاگری ہے جس کو کروبی کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ کروبی۔ کروبی یہ خاص طور پر خدا کی سواری کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں۔ بائبل کے اندر کئی جگہوں پر ذکر ہے کہ خدا نے کروبی پر سواری کی، اور کروبی کے لیے یہ اور بھی ایک اور چیز تھی کہ وہ عہد کے صندوق کی حفاظت کرتے تھے۔ آپ مجھے بتائیے اگر یسوع مسیح کے کہنے سے
ہوائیں رک سکتی ہیں, طوفان رک سکتے ہیں. اگر وہ کمانڈ کرتا تو کیا وہ آتا نہ اس کے لیے کہ یسوع مسیح اس پر سواری کرتے اور لوگوں کو ظاہر ہوتا کہ کیا شانی, کیا جلالی اس کی شان ہے. کہ آسمان سے ایک کروبی آیا اور یسوع مسیح اس پر بیٹھ کر یروشلم کے اندر داخل ہوئے. لیکن میں آپ کو بتاؤں, یسوع مسیح کوئی روب دکھانے نہیں آئے. یسوع مسیح کوئی شان و شوکت اپنی ظاہر کرنے نہیں آئے. اگر یہ سب کچھ کرنا ہوتا تو وہ بہت پہلے کر چکتے, لیکن وہ بائبل کہتی ہے اپنے آپ کو خالی کر کے آئے. اس لیے کہا وہ حلیم اور فروتن بن کر آیا, اپنے آپ کو خالی کر کے آیا. اور یہاں میں آپ کو بتاؤں, گدھے کی سواری, پہلی چیز جس گدھے کو یسوع مسیح نے سواری کے لیے چنا وہ ٹرینڈ گدھا نہیں تھا. کیا تھا؟ وہ تربیت یافتہ گدھا نہیں تھا. بائبل کے اندر یہ صاف لکھا ہے, یسوع مسیح نے کہا تھا اس گدھے کے اوپر کوئی ابھی بیٹھا نہیں ہے, جاؤ چوک میں اسے میرے لیے کھول لاؤ. اگر اس کا مالک پوچھے گا کیوں لے کے جاتے ہو تو بول دینا خداوند کو اس کی ضرورت ہے. اس گدھی کا یہ بچہ تھا پہلا, اور یہ چوک میں بندھا ہوا ہے اور مالک نے ابھی تک اسے ہل میں نہیں جوتا. وہ ٹرینڈ گدھا نہیں ہے کہ اس کی آپ نے لیفٹ کھینچی لگام تو وہ لیفٹ چلا گیا اور رائٹ کھینچی تو وہ رائٹ چلا گیا. گدھوں کو, جانوروں کو, کئی بار گھوڑوں کو دیکھا گیا ہے ٹانگے میں جوتتے ہیں اور انہیں چلنا سکھاتے ہیں, اور یہ 10 دن ان کی تربیت کا کام چلتا ہے. گدھا ہوشیار ہوا تو 15 دن میں سیکھ لے گا, اگر نہ ہوشیار ہوا تو مہینہ بھی لگ سکتا ہے. اور میں نے کہا جب یسوع مسیح کے لیے اس گدھے کو کھول کر لایا گیا, سوچو ایک تو چیز کی اس کے اوپر کاٹھی بھی نہیں ڈالی گئی, کوئی لگام نہیں ڈالی گئی. بائبل یہ کہتی ہے وہی چادریں یسوع مسیح جو گدھے کے پاؤں میں بچھا رہے تھے انہی میں سے ایک چادر گدھے کے اوپر ڈال کر یسوع مسیح بیٹھ گئے. اور اس گدھے کی لائف میں یہ پہلا میریکل ہوا, اس کی نیچر بدل گئی. کیا بدل گئی بولیے؟ نیچر بدل گئی. وہ تھا جنگلی پر اپنے آپ کو پالتو ظاہر کیا, اپنے آپ کو ایسے ظاہر کیا کہ جیسے وہ ایک سدھایا ہوا, ایک تربیت یافتہ وہ گدھا ہے. اور میں آپ سے کہہ رہا ہوں سیم ایسا ہی ہے. آج اگر ہماری کسی لائف کے اندر, آپ میں سے کسی کے جیون میں یسوع مسیح آ جائے تو پہلی چیز وہ یہی کرتا ہے, ہمارے جیون سے جنگلی خصلت کو دور کرتا ہے, جھگڑے کی, رگڑے کی, نشوں کی, پاپ کی. جب بھی خدا کسی کو اپنے کام کے لیے چنتا ہے, یہ اس کی زندگی میں پہلا میریکل ہوتا ہے کہ اسے اپنی اصل حالت دکھتی ہے کہ میں کتنا اس سے دور ہوں. سب بولو آمین, ہاللیلویا. گدھے پر بیٹھنے کی 2 وجوہات تھی. میں نے کہا ایک تو یہ زکریا کی نبوت تھی, ایک کیا تھا, یہ زکریا کی نبوت تھی جس کو پورا ہونا تھا. اور دوسری یہاں پر سنیے, گدھا صلح کی نشان ہے. گدھا کس کا نشان ہے؟ ہم نے یہ 10ویں آیت 9 چیپٹر کی 10ویں آیت کو پڑھا ہے. اور میں افرائیم سے رتھ اور یروشلم سے گھوڑے کاٹ ڈالوں گا اور جنگی کمان توڑ ڈالوں گا. جنگیں ہمیشہ گھوڑوں پر بیٹھ کر کی جاتی تھی. تاریخ یہ بتاتی ہے 2 افواج جب آپس میں مد مقابل ہوتے تھے تو اگر ان کو لڑنا ہے تو ان کے قاصد گھوڑوں پر ہی آتے ہیں, پر اگر ان میں سے کسی کو صلح کے لیے آنا ہے تو بائبل یہ کہتی ہے, صاف کلام خدا یہ کہتا ہے کہ وہ سیموئیل نبی کی جیسا تھا. آپ کو پتا ہے سیموئیل نبی جب یسی کے وہ علاقے میں بیت الحم میں آئے یسی کے گھر میں قربانی کرنے کے لیے, تو لکھا ہے وہ گدھی پر بیٹھ کر آئے تھے اور شہر کے لوگ سارے ڈرتے کامتے سیموئیل کے پاس آئے اور کیا کہتی, تو صلح کے خیال سے آیا ہے؟ کس کے خیال سے؟ صلح کے خیال سے. اور اس نے کہا میں یہاں پر قربانی کرنے کے لیے آیا ہوں. سیموئیل نے گدھی کو استعمال کیا اور وہاں پر لفظ صلح استعمال کیا گیا ہے. اور میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب تاریخ یہ گواہ ہے کہ جب گدھوں کا استعمال کیا جاتا تھا لڑائی کے وقت, تو اس کا مطلب یہ ہوتا تھا کہ ہم لڑنا نہیں چاہتے, ہم صلح چاہتے ہیں, ہم امن چاہتے ہیں. اور یسوع مسیح بائبل یہ کہتی ہے
ना तो कोई लड़ाई लड़ने के लिए आए और ना उन्होंने कोई हमें लड़ाई लड़ने के लिए कहा। नए ऐदनामे में एक भी जंग करने को नहीं कहा गया और ना ही नए ऐदनामे में कोई हथियार दिए गए। सब बोलो आमीन। आमीन। जो हथियार दिए गए वो नादीदना है, पोशीदा, जो देखे नहीं जा सकते, और जो जंगे हैं वो बाहर की नहीं है, वो अंदर की हैं, और वो मैदान में नहीं, वो दिमाग में लड़ी जाती हैं। इसलिए यहां पर जब हम ये पढ़ते हैं कि लोगों ने 3 तरह की भीड़ हमने देखी ज़बूर की किताब में। ईद ख़याम पर वो क्या कहते हैं? यशा के बचा। और मुकाशवा की किताब कहती है सोटेरिया, वो भी ये कहती है कि हमें प्रोस्पेरिटी दे, हमें डिलीवरेंस दे। और यूहन्ना की अंजील की किताब कहती है होशाना। क्या कहती है? बोलिए होशाना। और उसका भी मतलब है हमें बचा। और मैं ये कह रहा हूं, जितनी सल्वेशन की, डिलीवरेंस की, प्रोस्पेरिटी की या हीलिंग की उन लोगों को जरूरत थी, आज भी चर्चिस के अंदर है। आमीन। आमीन। तो याद रखो, फिर हमें उन्हीं लोगों की तरह अपनी भूख को दिखाना है। सब बोलिए आमीन। आमीन। बाइबल मुकद्दस ये कहती है, उन लोगों ने यीशु मसीह को जब देखा, उनके अंदर कोई शक नहीं है, क्योंकि उन्हें एक बादशाह चाहिए और उनको लगा कि इतनी बड़ी भीड़ है इसके पीछे, अच्छा प्रचार कर सकता है, अच्छी डिलीवरेंस कर सकता है, हीलिंग कर सकता है, और ये रोटियां और ये मछलियां ये सब कुछ खिला सकता है। उन्होंने कहा यही इस्राएल का बादशाह है। और सोचो, जितने यहूदी पक्की फरीसी थे, उन्हीं ने फतवा दायर किया कि ये अपने आप को यहूदियों का बादशाह कहता है, और उन्होंने कहा इसे सलीब दे। तो मैंने कहा जितने हैकल के करीब थे वो कहां पर थे? हैकल से दूर। और आज मैं आपके लिए सवाल रखता हूं, क्या हम बाइबल से दूर तो नहीं? क्या हम यीशु से दूर तो नहीं? हर संडे, हर फ्राइडे या डेली हमारी प्रेयर लाइफ चलती है, हम खुदा के साथ चल रही हैं, लेकिन क्या मैंने कहा हम चलते हुए भी क्या उससे दूर तो नहीं है? आइए अपने सर झुकाएंगे, अपनी आंखों को बंद करिए, सभी अपनी आंखों को बंद करिए। धन्यवाद हो जीसस क्राइस्ट, हालेलुया। सभी बोलिए सोटेरिया, सोटेरिया। फिर बोलिए यशा, यशा। फिर बोलिए होशाना, होशाना। अब बुलंद आवाज से बोलिए होशाना, होशाना। होशाना, होशाना। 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 थैंक यू लॉर्ड जीसस क्राइस्ट, हालेलुया। धन्यवाद हो खुदावंद तेरा।